बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूं डॉक्टर मोहम्मद सलीम एंड वेलकम टू नेशनल नैरेटिव। खैबर पख्तूनख्वा के अंदर जो लोकल गवर्नमेंट का इलेक्शन हुआ है, आज के वीलॉग में इस इलेक्शन का जायज़ा लेते हैं। नाज़रीन, खैबर पख्तूनख्वा के अंदर हुक्मरान जमात पाकिस्तान तहरीक इंसाफ को शिकस्त फाश हुई है और इस सिलसिले के अंदर प्राइम मिनिस्टर ऑफ पाकिस्तान इमरान खान साहब ये कहते हैं कि शिकस्त की बड़ी वजह गलत उम्मीदवारों का चुनाव है और इस सिलसिले में पीटीआई ने शिकस्त मान ली है और ये कहा है कि पार्टी की जो अंदरूनी जो पॉलिटिक्स थी, धड़ेबंदी थी, उसकी वजह से हमें शिकस्त हुई है। खैबर पख्तूनख्वा में शिकस्त रिश्तेदारों को टिकट और अंदरूनी इख्तलाफात से शिकस्त हुई। रिपोर्ट वज़ीर आज़म इमरान खान को पेश। वज़ीर आला से इजहार बरहमी। तहसील चेयरमैन पेशावर के टिकट गवर्नर शाह फरमान, कामरान बंगश, तैमूर झगड़ा, मर्दान के टिकट आतिफ खान, सवाबी में स्पीकर असद कैसर और शहराम तरक्की की सिफारिश पर दिए गए। गवर्नर, स्पीकर, 4 सूबाई वज़रा, 11 अरकान असम्बली शिकस्त के ज़िम्मेदार। मुंतखब बल्दियाती नुमाइंदे गवर्नेंस बेहतर बनाएंगे। वज़ीर आज़म, कोई रिपोर्ट पेश नहीं हुई। बैरिस्टर सैफ कहता है कोई रिपोर्ट पेश नहीं हुई, जबकि रिपोर्ट पेश हुई है। उसके अंदर ये जितने लोग हैं उनके नाम मैंने आपको बता दिए हैं कि वो ज़िम्मेदार हैं। और साथ ये कहा जा रहा है कि जो हार है वो नालायकी की वजह से हुई। लेकिन इसके साथ एक और वजह है, वो ये कि ये इनकी जो हार है ये सिर्फ अंदरूनी जमाती ग्रोहबंदी की वजह से नहीं हुई, नालायकी की वजह से नहीं सिर्फ हुई, रिश्तेदारों को टिकट देने की वजह से सिर्फ नहीं हुई। इनकी सबसे जो बड़ी वजह है वो है इन्फ्लेशन, महंगाई। जो मैंडेट इनको दिया था केपी के अवाम ने, वो उसकी मैंडेट के उनकी तवक्कुआत के ऊपर ये पूरा नहीं उतरे और इस बात को ना इमरान खान साहब मान रहे हैं, ना पूरी की पूरी हुकूमती जो वज़रा की टीम है वो मान रही है। जबकि सबसे बड़ी इनकी शिकस्त की वजह एक ये थी। और अभी तो केपी के अंदर सिर्फ पहले मरहले के अंदर इलेक्शन हुआ है और ये इलेक्शन सिर्फ केपी के 17 अजला के अंदर हुआ है और ये वो अजला है जो कि पीटीआई का गढ़ समझे जाते हैं, यानी पेशावर वैली। पेशावर के वो अजला, पेशावर हो गया, मर्दान हो गया, बन्नू हो गया, सवात हो गया, चरसद्दा हो गया, इधर पीटीआई का बहुत ज़ोर है। ये सारे का सारा इलेक्शन तो इधर हुआ है, यानी इन्होंने टेस्ट करने के लिए पहले मरहले के अंदर उन इलाकों में इलेक्शन कराया जिधर इनकी बहुत ज़्यादा गिरफ्त है। लेकिन उनमें से भी पेशावर की सिर्फ एक तहसील के अंदर से इनका बंदा कामयाब हुआ है, बाकी हर जगह पे नाकामी। और अभी तो ये पहला मरहला है। दूसरे मरहले, जो अगला मरहला है, उसके अंदर ये इलेक्शन कराएंगे हज़ारा डिवीज़न के अंदर। हज़ारा डिवीज़न के अंदर आता है आपका हज़ारा, हरीपुर हज़ारा आ जाता है, साथ एबटाबाद है, मनसेरा है। ये नून लीग का गढ़ है। इधर तो इनको नून लीग बहुत टफ टाइम देगी। अभी अगले मरहले के अंदर एक तो हज़ारा डिवीज़न आ गई, एबटाबाद मनसेरा का इलाका आ गया, फिर आगे चल के मलाकंड है, सवात है, दीर है। इधर पिछले इलेक्शन के अंदर भी नून लीग को कुछ टिकट सीट मिली है और साथ जमात इस्लामी का ये बहुत मजबूत इलाका है। पीटीआई का तो इधर इतना इन्फ्लुएंस ही नहीं है। यानी ये दोनों इलाके, और फिर आ जाए ये जो जितना फाटा का रीजन है अभी मर्ज हो गया है केपी के अंदर, तो उधर जो साउथ और नॉर्थ वजीरिस्तान है उधर पीटीएम बैठी हुई है, अभी पश्तून तहफ़्फ़ुज़ मूवमेंट बैठी हुई है। ये जो पीटीएम वाले हैं वो तो सारे एक अपनी लाइन और लेंथ रखते हैं, वो तो बिल्कुल उनका नैरेटिव बहुत ही मुख्तलिफ है और उधर उनकी बहुत ज़्यादा इंग्रेस है और उनके 2 लोग जो असम्बली के अंदर हैं और ये सारे उनके जो मशहूर लीडर मंजूर पश्तीन है, मोहसिन दावड़ है, अली वज़ीर है, तो ये पूरा ज़ोर लगा देंगे। तो अभी यानी दूसरा मरहला बहुत टफ मरहला होगा और इसमें जो ये सारी इनकी शिकस्त हुई है, ये इनकी शिकस्त की बड़ी वजह जो है वो सिर्फ नालायकी नहीं है बल्कि इन्फ्लेशन है, बैड गवर्नेंस है, ये चल नहीं पाए। और इससे ये जो इमरान खान साहब कह रहे हैं कि जी अगले मरहले के अंदर मैं टिकटें खुद दूंगा, इस दफ़ा टिकटें गलत उम्मीदवारों को दी गई हैं और मैं निगरानी खुद करूंगा। भाई आप खुद करें या कोई भी निगरानी करे, आप जब तक डिलीवर नहीं करेंगे अगले मरहले में भी आप कामयाब नहीं हो सकेंगे। और पंजाब के अंदर जब इलेक्शन होगा तो फिर क्या बनेगा। लिहाजा
ابھی آپ کے پاس ٹائم ہے، اس سے پہلے پرفارم کریں، اور جب اگر آپ پرفارمنس دیں گے تو لوگ جو ہے وہ آپ کی پارٹی کو ووٹ دیں گے۔ کے پی ایک بہت ہی وائبرنٹ صوبہ ہے، اور ادھر جو پختون عوام ہے، کے پی کے عوام ہے، وہ ان کی جو رائے ہوتی ہے وہ تبدیل ہوتی رہتی ہے حالات کے بدلنے کے ساتھ ساتھ۔ کبھی وہ ایم ایم اے کو بھی وزارت اعلیٰ کی سیٹ دے دیتے ہیں، اے این پی کو بھی دیتے ہیں، اور ابھی انہوں نے ان کو بھی دی ہے سیٹ، پی ٹی آئی کو 2 دفعہ دی ہے۔ تو 2 دفعہ یہ ان کو یعنی کہ پچھلے ٹرم میں بھی ان کا وزیر اعلیٰ تھا، اب بھی وزیر اعلیٰ ہے۔ لوکل گورنمنٹ کا الیکشن تو جیتتی ہی حکمران پارٹی ہے، یہ کتنا بڑا سوالیہ نشان ہے پی ٹی آئی کے اوپر۔ تو ایک تو انہوں نے اس چیز پہ توجہ نہیں دی کہ انہوں نے ڈیلیور نہیں کیا ادھر جو جس طرح ان کو ڈیلیور کرنا چاہیے تھا۔ دوسرا، انہوں نے اپنی جماعت کی جو تنظیم سازی ہے، جو جماعت کے اندر جتنا انٹر پارٹی ڈسپلن ہوتا ہے، اس کے اوپر بھی توجہ بالکل نہیں دی پچھلے 3 ساڑھے 3 سال کے اندر۔ یہ بھی ان کے ہارنے کی ایک بڑی وجہ ہے۔ اور اس کے علاوہ ایک اور بڑی وجہ ہے، وہ یہ ہے کہ انہوں نے مولانا فضل الرحمان کو بلا وجہ ہی اپنا سب سے بڑا دشمن قرار دے دیا کے پی کے اندر، اور وہ دشمنی کے اوپر اتنا کمر بستہ رہا ہے کہ اس نے محنت کی ہے، اور اس کا وہ رزلٹ آپ دیکھتے ہیں، سب سے بڑی پارٹی آ گئی ہے مولانا فضل الرحمان کی۔ تو اس سے ایک چیز یہ بھی ثابت ہوتی ہے، جو محنت کرتا ہے اس کو کامیابی ملتی ہے۔ اور پی ٹی آئی کا اس لوکل گورنمنٹ کے الیکشن کے اندر ہارنا ایک انتہائی افسوس کی بات ہے، اور پی ٹی آئی کے سرکلز کو یہ بات سمجھنی چاہیے کہ ہارنے کی سب سے سنگولر اگر بڑی وجہ بیان کی جائے تو وہ ان کی انفلیشن ہے، جو یہ مانتے نہیں ہیں، آج کی تاریخ تک نہیں مانتے یہ۔ تو اگر یہ نہ مانیں گے تو عوام اگلے مرحلے کے اندر اور پنجاب کے الیکشن کے اندر پھر ان کا دھڑن تختہ کر دیں گے۔ اور یہ بات تو مسلمہ ہے کہ جو لوکل گورنمنٹ ہوتی ہے، وہ جو جنرل الیکشن ہوتا ہے، اس کے اندر یہ ایک طرح کی نرسری ہوتی ہے، اور بہت سپورٹ ملتی ہے جنرل الیکشن کے اندر۔ جن پارٹیز کے امیدواروں کی سیٹیں زیادہ ہوتی ہیں وہ ان کے پاور سینٹرز ہوتے ہیں۔ اور دوسری طرف یہ ایک اچھا کام کیا ہے پاکستان تحریک انصاف نے کہ ڈائریکٹ الیکشن کی بات کی ہے، جو جتنے بھی میئرز ہیں ان کو ڈائریکٹ لوگ الیکٹ کریں گے، ان کی پاورز زیادہ ہوں گی۔ یہ ایک بہت ہی اچھی بات ہے، اور اس سے پاکستان کے اندر جو گراس روٹ لیول کے اوپر ڈیولوشن آف پاور کا جو ٹرو ڈیموکریسی ہے اس کو پروان چڑھنے میں موقع ملے گا، اور جو ایکچوئل لیڈرشپ ہے جو نیچے سے اوپر آیا کرتی ہے وہ آئے گی اور اس کا موقع ملے گا۔ لیکن اس ویلاگ میں ہم نے اس چیز کو ہائی لائٹ کیا ہے کہ یہ جو الیکشن ہاری ہے پی ٹی آئی، اس کے اندر ذمہ دار خود ہے، یہ ان کی انفلیشن ہے، ان کا جماعت کی جو پولیٹیکل پارٹی کی جب اپنی جماعت بندی، تنظیم سازی اور جماعتی امور کے اندر عدم دلچسپی، یہ اس کی وجہ سے یہ ہارے ہیں یہ لوگ۔ اور ابھی چاہیے کہ ان کو آگے چل کے اس چیز کا سدباب کرنا چاہیے، اور اپنی جو ملک کے اندر جو انفلیشن یہ ہے، بیڈ گورننس ہے، اس کا کلا کما کریں تاکہ اگلے آنے والے بلدیاتی اور جنرل الیکشن کے اندر یہ اپنا حصہ وصول کر سکیں۔ تو ناظرین، اب تک کے لیے اتنا ہی، اپ ٹل نیکسٹ ٹائم، تھینک یو ویری مچ۔ پاکستان زندہ باد۔